अहादीस मुबारका में सूरह फातिहा के बहुत से फ़ज़ाइल और मुख्तलिफ नाम आए हैं जो इसकी अहमियत की दलील हैं। सूरह फातिहा ये मक्का मुकरमा में नाजिल हुई है और इसकी 7 आयतें हैं और 1 रुकू है। इस सूरह मुबारका को पूरे कुरान पाक का खुलासा भी करार दिया गया है। सूरह मुबारका में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये अलिफ लाम का माना है तमाम। हम्द का माना है ज़ुबान से किसी अच्छे इख्तियारी काम पर किसी की तारीफ़ करना। ज़ुबान से किसी अच्छे इख्तियारी काम पर किसी की तारीफ़ करना और इसी के करीब तरीन मदह और शुक्र का लफ्ज़ भी है। आगे है लिल्लाहि, लफ्ज़ अल्लाह, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़ाती नाम है और सिफ़ाती नाम अल्लाह ताला के बहुत ज़्यादा हैं। जितनी सिफ़ात है उतने नाम हैं। तो लफ्ज़ अल्लाह उस ज़ात मुबारका का नाम है कि जिसका होना ज़रूरी है, वो अपने अंदर कमाल की तमाम सिफ़ात को लिए हुए है और वो ऐब और नक्स से और ज़िवाल की हर कैफियत से पाक और मुबर्रा है। अल्लाहु हुवा अलमुन लिज़ाति वाजिबिल वजूदी अल मुस्तजमिउ लिजमीइ सिफ़ातिल कमालिया। लफ्ज़ रब, लफ्ज़ रब का इतलाक़ उस ज़ात पर होता है जो किसी चीज़ को आहिस्ता आहिस्ता दर्जा कमाल तक पहुँचाए, यानी वजूद अता फरमा कर फिर उसकी आहिस्ता आहिस्ता नशो नुमा करके उसको कमाल तक पहुँचाए, उसको रब कहते हैं। तो वजूद भी अल्लाह ताला अता फरमाते हैं और उस वजूद की बका का सामान भी अल्लाह ताला अता फरमाते हैं। तो अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन है। अल आलमीन, ये आलम की जमा है। आलम कहते हैं जहान को। अल्लाह के सिवा जो कुछ है वो सब जहान है। मखलूक की हर जिन्स जो है उसको आलम कहते हैं। इंसानों का अलग आलम है, जिन्नों का अलग आलम है, फरिश्तों का अलग आलम है और इसी तरह समावात का अलग आलम है और दीगर मखलूक़ात का अलग आलम है। इन सब का पालने वाला, इनकी परवरिश करने वाला, इनकी नशो नुमा करने वाला सिर्फ अल्लाह है। ये माना है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों को पालने वाले। अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमान का माना बहुत मेहरबान, अर्रहीम का माना निहायत रहम वाला। रहमान और रहीम ये भी अल्लाह ताला के सिफाती नाम हैं। ये लफ्ज़ रहम से निकले हुए हैं और रा हा मीम, रहम कह लें, रहम कह लें, तो ये ताल्लुक़, रिश्ता, ये वो चीज़ है जिसने अल्लाह के अर्श के पाए को पकड़कर अपने मकाम और मर्तबे के तयन का सवाल किया था और अल्लाह ताला ने ये फरमाया था कि ऐ राहिम, जो तुझे जोड़ेगा मैं उसे जोड़ूंगा और जो तुझे तोड़ेगा मैं उसे तोड़ूंगा। तो अल्लाह ताला ने रहमान और रहीम के अल्फाज और सिफात को लाकर इस तरफ इशारा फरमाया है कि आपस की रहम दिली और सिला रहमी को, रिश्ते के मिलाने को
इख्तियार करो और यही ईमान का तकाजा है। जिस तरह तुम्हारा रब तुम्हें पालता है, इसी तरह तुम भी अपने रिश्तों और ताल्लुकात को जोड़े रखो, ताकि एक दूसरे की बुनियादी ज़रूरतों का ख्याल कर सको, एक दूसरों का एहसास कर सको, एक दूसरों के साथ नरमी और शफकत से पेश आ सको। मालिक यौमिद्दीन, ये भी अल्लाह ताला की सिफत है कि अल्लाह रोज़ जज़ा का मालिक है। इस आयत में अल्लाह ताला के लिए क़यामत के दिन की मिल्कियत, मालिक का माना यह है। और एक किरात में इसको मालिक यौमिद्दीन भी पढ़ा गया, यानी अल्लाह क़यामत के दिन का बादशाह है। तो अल्लाह ताला के लिए क़यामत के दिन की मिल्कियत और दूसरी किरात के मुताबिक बादशाहत का खसूसियत के साथ जिक्र इसकी अहमियत की वजह से किया गया है। इस वजह से कि उस दिन यानी क़यामत के दिन हर तरह की मजाजी मिल्कियत और दुनिया के इख्तियारात और बादशाहत, फरमाया ये सब के सब ख़त्म हो जाएंगे और किसी में जुरत नहीं होगी कि लिमनिल कुल यौम, कि आज किसकी बादशाही है। इसके जवाब में वो अपनी मिल्कियत या बादशाहत या अपने इख्तियार या अपने तसर्रुफ का दावा कर सके, जबकि दुनिया इस किस्म के दावों और दावेदारों से भरी पड़ी है। हर एक को अपनी चुदराट की फिक्र है, अपने मनसब की फिक्र है, अपनी बादशाहत की फिक्र है, अपने ओहदे की फिक्र है, अपने तसर्रुफ और ताकत की फिक्र है। लेकिन वहाँ सब ये कुछ ख़त्म हो जाएगा और बादशाहत और मिल्कियत सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की। मालिक यौमिद्दीन, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, ये सूरह फातिहा की 5वीं आयत है। ऐ अल्लाह, हम तेरी ही गुलामी करते हैं। गुलाम का दुनिया में कोई इख्तियार नहीं होता और ना ही किसी चीज़ पर उसका कंट्रोल या तसर्रुफ होता है, ना वो किसी चीज़ का मालिक होता है। जब हम अल्लाह ताला के ग़ुलाम हैं तो फिर हमारी ये जो आर्जी चीज़ें हैं दुनिया समेत, इन पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है और ना ही इनके हम मालिक हैं। इनके मालिक भी अल्लाह ताला हैं और इनके खालिक भी अल्लाह ताला हैं और इन पर तसर्रुफ और सारा कंट्रोल भी अल्लाह ताला का है। और हम अल्लाह ताला के ग़ुलाम महज़ हैं। ग़ुलाम महज़ का मतलब ये है कि ग़ुलाम का काम होता है इताअत करना, ग़ुलाम का काम होता है फर्मा बरदारी करना। वो किसी चीज़ का मालिक नहीं होता है। जो दुनिया में अल्लाह ताला ने इंसानों को या दीगर मखलूक़ात को दिया है, ये बरतने के लिए, बस अपनी नश्व नुमा या अपनी उसको ग़िज़ा बनाने के लिए। बाकी हाकमियत जो है वो अल्लाह ताला की। तो इसलिए फरमाया इय्याक नअबुदु, ऐ अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, यानी तेरी ही ग़ुलामी करते हैं, हम तेरे ही ग़ुलाम हैं। तो इस आयत मुबारका में पहला जुमला इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, फरमाया कि ये ऐ अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं, ये अल्लाह ताला के लिए होती इबादत। तो बंदे अल्लाह की इबादत करते हैं। और दूसरा हिस्सा इय्याक नस्तईन, कि अल्लाह हम तुझी से मदद मांगते हैं। तो जब कोई बंदा अल्लाह की ग़ुलामी करेगा तो आका का क्या काम होता है कि जब ग़ुलाम उसकी खिदमत करता है तो आका उसको नवाजता है, उसकी राहत का ख्याल करता है, उसकी रोज़ी रोटी का ख्याल करता है और उसके इलाज मुआलजे का, उसकी ज़रूरियात का ख्याल करता है। कि जब हम अल्लाह की ग़ुलामी में आ जाएंगे तो इय्याक नस्तईन, फिर अल्लाह ताला हमारी मदद भी फरमाएंगे, अल्लाह ताला हमारी नुसरत भी फरमाएंगे। तो चुनाचे पहला जुमला जो है इय्याक नअबुदु, ये अल्लाह ताला के लिए है, व इय्याक नस्तईन, और दूसरा जुमला ये बंदों के लिए। बंदे अल्लाह की इबादत करते हैं और अल्लाह ताला अपने बंदों की नुसरत और मदद करता है।
تو بہرحال اگر کوئی شخص بہت مشکلات میں گھرا ہوا ہو، پریشانیوں میں مبتلا ہو، ایذاؤں کا شکار ہو، تو اس آیت کریمہ کو کثرت سے پڑھے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ جو شخص اس آیت کو کثرت سے پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو تمام مشکلات سے نکال دیں، تمام آزمائشوں سے نکال دیں، ہر طرح کی پریشانیوں سے نجات عطا فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ اس کو سرخرو فرمائیں گے۔ جو کثرت سے اس آیت کو پڑھے گا اس کو اللہ تعالیٰ گویا کہ یہ مشکلات سے نکالیں گے۔ یہ مشکلات کے حل کے لیے ایک اہل اللہ کے ہاں تجربہ شدہ چیز ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی جو بھی انسانی بات کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی مدد اور نصرت فرمائیں گے۔ اس کا مطلب یہ بھی ہوا کہ جو انسان اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرے گا، اس اور نے اس کی مدد کیا کرنی ہے؟ وہ تو اپنے وجود کی بقا کے لیے بھی غیر کا محتاج ہوتا ہے، تو وہ اس کی مدد کیسے کرے گا؟ گویا غیر اللہ کی عبادت کرنے والا اللہ کی مدد سے تو محروم ہوتا ہی ہوتا ہے، اور پھر ہمیشہ ہی تکلیفوں میں وہ بھٹکتا رہتا ہے۔ اس کی مدد کوئی بھی کر سکتا ہی نہیں۔ جن کے سہارے اس نے گویا کہ غیروں کی عبادت کی ہے، جبین نیاز غیروں کے آگے جھکائی ہے، وہ تو بیچارے خود مدد کے محتاج ہیں، تو وہ اس کی کیسے مدد کریں گے؟ تو اس آیت کا یہ مطلب ہے کہ انسان اللہ کے علاوہ کسی کی بات نہ کرے اور نہ ہی کسی سے مدد مانگے۔ لیکن اس آیت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دنیا کے کام کاج میں ایک دوسرے کا تعاون نہ کیا جائے، بلکہ دنیا کے کام کاج میں ایک دوسرے کے ساتھ اپنی طاقت، حیثیت، وسعت، سہولت کے مطابق تعاون کرنا یہ تو کار ثواب ہے۔ اور تعاون مانگنا تو یہ بھی ٹھیک ہے، تعاون مانگنا یہ بھی ٹھیک ہے، جائز ہے۔ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں انسانوں سے تعاونوا علی البر والتقوی، کہ ایک دوسرے کا نیکی اور تقوی پر تعاون کرو۔ اور اسی طرح حدیثوں میں بھی ہے کہ اپنے مصیبت زدہ مسلمان بھائی کی مدد اور نصرت کرو۔ اور اعمال سے بھی مدد مانگی جاتی ہے، نماز ہے، صبر ہے۔ مشکلات میں انسان گر گیا تو نماز اور صبر سے گویا کہ وقت کو گزارے، نماز میں مصروف رہے اور صبر و استقامت کا مظاہرہ کرے، تو یہ چیزیں تو جائز ہیں۔ لیکن ان سب کے باوجود یقین یہ ہو کہ اللہ کی مدد کے بعد کسی دوسرے کی مدد طلب کرنے کی ضرورت نہیں رہتی، اور ایک دوسرے کی مدد کرنا اور طلب کرنا دنیاوی امور میں یہ جائز ہے۔ لیکن انسان اللہ کی مدد پر بھروسہ، اللہ کی مدد پر رکھے، اس کو بھی ایک سبب سمجھے کہ یہ میری جو کسی نے مدد کی ہے مشکل میں، اس کو بھی طاقت اللہ نے عطا کی، اس کو بھی مدد کرنے کے اسباب اللہ، وہ بھی در حقیقت مدد اللہ کی طرف سے ہوتی ہے۔ بس ایک مجازی طور پر واسطہ جو ہے وہ کوئی انسان بن جاتا ہے کسی مشکل میں ساتھ دینے کے لیے، لیکن حقیقت میں وہ مدد بھی اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے، وہ اس آیت کے خلاف نہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم۔ یہ اللہ تعالیٰ نے بندے کو ایک دعا سکھلائی ہے۔ دعا کا طریقہ یہی ہے کہ پہلے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی جائے، اس کی بزرگی اور بڑائی بیان کی جائے، اس کی قوت اور اقتدار کو بیان کیا جائے، اس کی حاکمیت اعلیٰ کو بیان کیا جائے، اور اپنی عاجزی بیان کی جائے، اور پھر اپنی عرض معروض دعا درخواست جو ہے اللہ کے حضور رکھی جائے۔ تو سب سے پہلے اللہ کی تعریف، اللہ کی صفات، اللہ کی قدرت، ایاک نعبد و ایاک نستعین میں اپنی عاجزی کو بیان کیا۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو دعا سکھلائی ہے، اور اس لیے اس سورت کا ایک نام دعا بھی۔
اہدنا الصراط المستقیم، کہ اے اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا، اے اللہ تو ہمیں سیدھا راستہ دکھلا۔ صراط مستقیم کی ہدایت اور رہنمائی اللہ تعالیٰ نے مانگی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں مانگنے کا حکم دیا ہے۔ تو صراط کا لفظی معنی ہوتا ہے راستہ، مستقیم یہ استقامت سے ہے۔ استقامت کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو اس طرح سے کھڑا کر دینا کہ اس کا ہر زاویہ برابر اور قائم رہے۔ کسی چیز کو مثلا اس طرح سے کھڑا کر دینا کہ اس کا ہر زاویہ برابر اور قائم رہے، یہ استقامت کہلاتا ہے۔ تو گویا کہ ہدایت کے راستے پر اے اللہ ہمیں ایسے چلا کہ ہم اس راستے پر استقامت کے ساتھ تا دم آخر قائم رہیں اور چلتے رہیں اور گامزن رہیں۔ تو گویا صراط مستقیم کا معنی ہے ایسا منور اور روشن اور ستھرا راستہ کہ جس کی رات بھی دن کی طرح ہو، یعنی 14ویں رات کی طرح، کہ جس پر رات اور دن میں چلنا جو ہے وہ برابر، ایسا راستہ جو سیدھا منزل مقصود تک پہنچانے والا ہو۔ وہ راستہ کون سا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے گزشتہ امتوں کے اندر 72 فرقے ہوئے ہیں اور میری امت میں 73 فرقے ہوں گے، ایک فرقہ ایسا ہے جو نجات پانے والا ہے۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے پوچھا کہ وہ فرقہ کون سا ہے کہ جو نجات پانے والا ہے؟ آپ نے فرمایا ایک یعنی جو نجات پانے والا ہے وہ کون لوگ ہیں؟ آپ نے فرمایا ما انا علیہ و اصحابی، نجات وہ پائیں گے جو میرے طریقے اور میرے اصحاب میری جماعت کے طریقے پر ہوں، یعنی جو سنت پر چلیں گے اور صحابہ کی جماعت کی اتباع کریں گے۔ تو یہ ہدایت کا راستہ ہے، یہ صراط مستقیم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ اور حضرات صحابہ کرام کا راستہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی جس طرح صحابہ نے کی ہے وہی ہدایت کا راستہ ہے۔ ہدایت کے ویسے عربی زبان میں 2 معنی آتے ہیں، ایک معنی ہوتا ہے راستہ دکھانا، کسی نے پوچھا تو اس کو دکھلا دیا کہ یہ راستہ جاتا، اور ایک معنی ہوتا ہے منزل مقصود تک پہنچا دینا، کسی کو منزل مقصود تک پہنچا دینا۔ یہ جو معنی ہے راستہ دکھانے والا، انبیاء اس معنی میں ہادی ہیں، راستہ دکھانے والے، وہ راستہ بتلاتے تو ہیں دکھلاتے تو ہیں، اور منزل مقصود تک پہنچا دینا اس معنی میں ہادی صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ انبیاء اللہ کا راستہ، اللہ کے دین کا راستہ بتلاتے ہیں اپنی دعوت حق کے ذریعے سے، اور اللہ تعالیٰ اس دعوت حق کے قبول کرنے کی توفیق عطا فرما کر ہدایت نصیب فرماتے ہیں، ایمان عطا فرماتے ہیں۔ تو ایمان کا عطا کیا جانا یہ خاص اللہ کا کام اور فضل ہے، اور انبیاء ہادی ہیں، رہنما ہیں، اور ان کی تعلیمات بھی ہادی اور رہنما ہیں، لیکن انبیاء اور داعیان حق کے اختیار میں یہ نہیں ہے کہ وہ کسی کے دل میں ایمان راسخ کر دے، کسی کے دل میں ایمان راسخ صرف اللہ کر دے۔ اس لیے فرمایا اے اللہ ہمیں تو سیدھے راستے پر چلا، یعنی اے اللہ ہمیں ایمان کامل اور عمل صالح کا راستہ نصیب فرما، یہ معنی ہے اس کا، اور یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہوتا ہے، ما توفیقی الا باللہ۔ فرمایا صراط الذین انعمت علیہم، یہ کیسے پتہ چلے گا کہ صراط مستقیم ہے کیا؟ آسان راستہ، صاف راستہ کہ جس پر چل کر انسان اپنی منزل مقصود تک پہنچ جائے۔ تو یہ راستہ ہے کون سا راستہ؟ فرمایا کہ یہ ان لوگوں کا راستہ ہے کہ جن پر اللہ نے انعام کیا ہے۔ ہر شخص یہ اپنے دل کے اندر
तलब महसूस करता है कि जिस रास्ते पर अल्लाह ने हमें चलने का हुक्म दिया है, हम जरा उसको देखें तो सही वो कौन सा रास्ता है। तो फरमाया वो तुम्हें महसूस होगा इन चार लोगों के अंदर, वो तुम्हें मालूम होगा इन चार हजरात की जिंदगियों में, अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन। इनकी मुबारक जिंदगियां जो हैं वो नमूना अमल है, वो राह अमल है, वो सिरात मुस्तकीम का तयन है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, उलाइकल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीना व हसुन उलाइका रफीका। तो सिरात मुस्तकीम की तायीन उसकी कैफियत को बयान करने की बजाय उन अफराद के ज़रिए अल्लाह ने की है कि जो गुज़श्ता ज़माने में इस रास्ते पर चल चुके हैं, ताकि ये वाज़े हो जाए कि ये रास्ता बिल्कुल आसान है, साफ सुथरा है, पहले भी लोग इस पर चलकर अपनी मंज़िल मकसूद तक पहुंच चुके हैं। तो वो कौन लोग हैं? सूरह निसा की आयत नंबर 69 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उलाइकल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीना व हसुन उलाइका रफीका। अंबिया किराम, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन, तो फरमाया ये इनका रास्ता, इनकी रफाकत और ये बेहतरीन चीज़ है। तो इसी बिना पर हर रकात में, नमाज की हर रकात में इन्हीं हजरात की रफाकत मांगने की दुआ सिखलाई गई, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन, कि ये वो लोग हैं ऐ अल्लाह जिन पर ना तेरा गजब हुआ ना वो गुमराह हुआ। अगर कोई शख्स अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन के रास्ते पर नहीं चले, साले कौन लोग होते हैं? साले जो है वो लोग होते हैं जो अल्लाह का भी हक अदा करते हैं, जो लोगों का भी हक अदा करते हैं। जो अल्लाह का भी हक अदा करते हैं, जो लोगों का भी हक अदा करते हैं, ये साले लोग होते हैं, ये औलिया होते हैं, ये अल्लाह के पसंदीदा होते हैं, महबूब होते हैं। तो फरमाया कि जो बंदा अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन के रास्ते पर चलेगा तो अल्लाह ताला ना उस पर गुस्सा होंगे और ना वो कभी गुमराह होगा। आज दुनिया में ये सवाल बड़ा किया जाता है कि जी इतने फिरके हैं और हमें पता नहीं चलता किसकी बात माने किसकी ना माने। तो भाई अल्लाह की बात मानो और किसी की ना मानो। अल्लाह ताला ने सिरात मुस्तकीम को वाबस्ता कर दिया है, मुतय्यन कर दिया है। फरमाया कि चार किस्म के हजरात के साथ जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ है, अंबिया किराम, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन। तो इनकी इत्तिबा ये हक है और जो इनकी इत्तिबा करने वाले हजरात हैं वो अहले हक और बाकी अहले बातिल हैं। अल्लाह का गजब किन लोगों पर हुआ कि जिनके पास अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन का तरीका मौजूद था, लेकिन उन्होंने उससे इनहराफ और एराज किया है, जैसे यहूद, जैसे नसारा। तो अल्लाह का गजब यहूद और नसारा पर हुआ है और वो गुमराह हुए। यहूद पर अल्लाह का गजब और नसारा वो गुमराह हो गए कि अल्लाह ताला के मुकाबले में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम में उलूहियत मानने लगे। तो बहरहाल कुरान पाक में अल्लाह ताला ने सूरह फातिहा में हमने ये दुआ की अल्लाह ताला से कि अल्लाह हमें सीधा रास्ता अता फरमा। तो आगे सूरह बकरा से अल्लाह ताला ने फरमाया दुआ की कबूलियत का बयान है कि दुआ जो तुमने मांगी वो अल्लाह ताला ने सूरह बकरा से इख्तिताम कुरान पाक तक, सूरह वन्नास के इख्तिताम तक अल्लाह ने ये हिदायत का तुम्हें
گویا کہ کتابچہ عطا فرما دیا ہے، اس کو تم پڑھو، اس کو سمجھو اور اس پر عمل کرو اور اس کے دیگر حقوق ادا کرو تو تم ہدایت پا جاؤ۔ تو جو دعا مانگی ہے اس کا جواب اللہ تعالیٰ نے یہاں سورہ بقرہ میں عطا فرمایا ہے۔ باقی سورہ فاتحہ کے اختتام پر آمین کہنا یہ مسنون ہے۔ اس کا معنی ہے اے اللہ ہماری دعا کو قبول فرما، چونکہ دعا ہے اہدنا الصراط المستقیم سے، تو اے اللہ ہماری دعا کو قبول فرما۔ اور نماز میں اس کا مقام جس وقت امام والضالین کہہ لے تو فرمایا تم بھی آمین کہو، تو جو اس موقع پر آمین کہے گا، چونکہ فرشتے بھی آمین کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرمائے گا۔ باقی کس مقدار میں کہنا ہے آمین کو؟ اگر کوئی زور سے کہے تو اتنا زور سے کہے کہ پاس والا سن لے، پاس والا نمازی سن لے بس۔ اور آہستہ کی مقدار یہ ہے کہ انسان خود سن لے۔ یہ اعتدال کا طریقہ ہے آمین کہنے کا، یہ بلند آواز سے یا آہستہ آواز سے، یہ مقدار ہے اس کی۔